फसलें तबाह हो गई हैं। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है छोटे छोटे पानी तले सैलाब के पानी का शिकार हो चुका है, और अभी ये सारा जो है सिलसिला जो है वो ख़तरा टला नहीं है। अल्लाह ताला महफूज रखे हमें आने वाले दिनों में और आने वाले वक्त में लोगों के इस आफत का सामना करें और अपने इख्तलाफात और अपनी रंजिशें जो हैं ऊपर से कुछ डाल के एक कौम होने का जो है वो पैगाम दें कि हम जो इस वक्त मुसीबत ज़दा हमारे भाई हैं, बहनें हैं, बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हैं, सिंध में हैं, केपी में हैं, नॉर्दर्न एरियाज़ में हैं, साउथ पंजाब में हैं, तो सारे के सारे जो हैं हमारी मदद के लिए, हमारी मदद से उनको दरकार है। इस वक्त वो मुंतज़र है मदद के लिए कि हम लोग जो हैं, जो ऐसे इलाकों में बैठे हैं जो महफूज हैं, साहिब वसाइल लोग हैं, साहिब सरवत लोग हैं, अल्लाह ताला की मेहरबानी है हमारे ऊपर, हम उन लोगों की मदद करें। और इस स्पिरिट का इजहार जो है वो पिछले दिनों में, हफ्तों में जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक दफ़ा नहीं बारहा दफ़ा कहा है। मियां नवाज शरीफ साहब ने परसों अपना जो टीवी पे एड्रेस किया है उसमें भी उन्होंने कहा है कि सियासत बाद में होती रहेगी। इस वक्त जो है पाकिस्तान को जो मुश्किल दरपेश है सैलाब की, आए मिल के जो है उसका मुकाबला करें। लेकिन इस माहौल के अंदर भी, इस फिजा में, जबकि हमारे यहाँ पे सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोग जो है रुपए अजल हो चुके हैं, लोगों के जो रोज़गार का ज़रिए हैं वो तबाह हो चुके हैं, आने वाले दिनों में जो फसलें हैं उनका क्या होता है, कैद की सूरत हाल खुदा खास्ता जो है पैदा हो सकती है। तो दो ऑडियो जो है वो सामने आई हैं जिसमें PTI की लीडरशिप, साबिक़ वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना और सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना जो है पंजाब के और KP के, उनकी गुफ्तगू सामने आई और वो IMF को लेटर लिख रहे हैं। जो लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है उन वीडियोस में, उसके मुताबिक मैं कुछ नहीं कह सकता, आप सब ने सुन ली होगी। वो इस वक्त हमारी जो मुसीबत है, कौमी जो इब्तला है, उसको ज़्यादा गंभीर करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि IMF जो है वो हमें पैसे डिस्बर्स ना करें। IMF हम जो पैसे का पिछले 3 महीने से इंतज़ार कर रहे हैं, जो जाते वक्त इमरान खान तबाही कर गए थे, जो सब्सिडी जो है वो दे के उन्होंने जो खिलाफ वर्जी की थी अपने साइन शुदा एग्रीमेंट की, उसकी मुश्किलात जो है वो बड़ी मुश्किल से हमने उन पर काबू पाया है। और दोस्त मुमालिक ने हमें जो है वो वादा किया है, बल्कि वादा नहीं किया बल्कि उन्होंने ऑलरेडी हमारी इमदाद शुरू कर दी है। तो उसको रोकने के लिए IMF जो है वो कोई PMLN को नहीं मिल रही। IMF या मेरे या आपके घरों में नहीं लोन दे रहा या पैसे डिस्पर्स कर रहा, वो इस कौम के लिए है। एक मुश्किल वक्त है जो पिछले 4 साल की PTI की हुकूमत की वजह से इस कौम के ऊपर आया हुआ है, उससे निजात के लिए, महंगाई से निजात के लिए, बिजली के बिलों का जो एक तूफान आया हुआ है उससे निजात के लिए, गैस के बिलों के निजात के लिए, पेट्रोल की कीमत के से निजात के लिए, ये सारे पैसे हमें मिलने हैं उसको रोकने के लिए। और इनकी जो ख्वाहिश है कि पाकिस्तान दिवालिया हो और श्रीलंका बने, जो बार बार इमरान खान कहता था, उसके लिए एक इन्होंने ये कोशिश की है IMF को लेटर लिख के दोनों सूबों ने कि जी हमें सैलाब की जरूरत है, हम पैसा जो है नहीं दे सकते। ये एक सैबोटाज करने की जरूरत है। ये मैं समझता हूँ कि ये सैबोटाज करने की कोशिश है। कौमी जो मफादात हैं ये उनके खिलाफ है। आप इख्तिलाफ हमसे करें, सियासी इख्तिलाफ आप अपनी जगह रखें, पाकिस्तान से इख्तिलाफ ना करें, अपने वतन से इख्तिलाफ ना करें, रियासत से इख्तिलाफ ना करें। इसका खमियाजा जो है वो PMLN या PDM की हुकूमत को जो है
وہ کیا بھگتنا پڑے گا؟ اقتدار آتا ہے، اقتدار چلے جاتا ہے، وہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن ملک کو جو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا، یہ جو پلاننگ انہوں نے آڈیو ٹیپس میں جو سامنے آئی ہے، ملک کی تباہی کی جو پلاننگ انہوں نے کی ہے، میں سمجھتا ہوں کوئی محب الوطن شخص جو ہے، ان کی اقتدار کے ساتھ اتنی محبت ہے، اقتدار ان کو اتنی ہوس ہے اقتدار کی کہ اس کے لیے پاکستان کی سالمیت بھی جو ہے وہ داؤ پہ لگانے کے لیے لوگ تیار ہیں۔ ہندوستان نے جب ہم ایٹمی طاقت بن گئے، ہندوستان بھی ایٹمی طاقت تھا، تو اس کے بعد یہ آپشن جو ہے ہندوستان کے لیے جو ہے وہ ذرا مشکل ہوگی کہ پاکستان کے ساتھ وہ جنگ لڑے۔ یہ را کا منصوبہ ہے کہ پاکستان کو جو ہے معاشی طور پہ تباہ کیا جائے، ایک معاشی جنگ انہوں نے ہمارے خلاف ڈکلیئر کی، اور یہ جو آج جو کچھ یہ آپ کو سنائی دے رہا ہے اس آڈیو، یہ اسی ایجنڈے کا حصہ ہے۔ میں نہیں کہتا کہ یہ ان کے کہنے پہ کر رہے ہیں، لیکن اگر ان کے کہنے پہ نہیں کر رہے تو پھر بھی جو ہے یہ ان کے ایجنڈے کو سرو کر رہے ہیں، ان کے ایجنڈے کی جو ہے مدد ہو رہی ہے، ان کی ایجنڈے کی اعانت ہو رہی ہے، جو پاکستان کو اندرونی طور پہ اتنا معاشی طور پہ کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ خدا نخواستہ پاکستان کی ریاست جو ہے وہ کولیپس کر جائے۔ یہ ایک نیا طریقہ ہے وارفیئر کا جو ہندوستان نے اپنایا ہوا ہے، اور ہم ان چیزوں سے بجائے اس کے کہ قومی مشکلات اور قومی جو اطلاع کا وقت ہے اس کو مل کے ہم فیس کریں، اس کو جو ہے سیبوٹاج کرنے کی، اس کو جو ہے ایک قسم کا جو ہے وہ تباہ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ جو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ملک جو ہے وہ 3 ٹکڑے ہو جائے گا، فوج جو ہے وہ جو ہے ختم ہو جائے گی، تباہ ہو جائے گی، یہ اس ایجنڈے کا حصہ ہے۔ دیکھیں، اقتدار کو اور سیاست کو جو ہے وہ دوام نہیں ہوتا۔ ہم کئی دفعہ اقتدار میں آئے، کئی دفعہ اقتدار ہم سے ہاتھ سے نکل گیا، چھینا گیا، نکل گیا، اللہ تعالیٰ نے پھر اقتدار بخشا۔ آج چوتھی دفعہ جو ہے پی ایم ایل این جو ہے اس کے پاس وزارت عثمہ ہے، 3 دفعہ نواز شریف وزیر اعظم بنا، آج اس کا بھائی چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنا ہوا۔ یہ چیزیں عارضی ہیں۔ اس وقت سب جو پرماننٹ چیز جو ہے ہمیں پاکستانیوں کی حیثیت سے یہ سوچنے کی ضرورت ہے، وہ پاکستان ہے، وہ ریاست ہے، وہ وطن ہے جو پرماننٹ ہے۔ یہ زندگی پرماننٹ نہیں ہے تو اقتدار کس طرح پرماننٹ ہو سکتا ہے؟ یہ اس لالچ میں اقتدار کی ہوس میں پاکستان کو تباہ نہ کریں۔ خدا را کم از کم اس وقت جو ہے جبکہ سیلاب میں کروڑوں لوگ جو ہے باہر جو ہے کھلے میدانوں میں پڑے ہوئے ہیں، پانی میں ہیں، لوگوں کے بچے مر گئے ہیں، لوگوں کے مویشی مر گئے ہیں، لوگوں کے نقصانات اتنے ہوئے ہیں کہ ہو سکتا ہے ساری زندگی وہ ریکور نہ کر سکیں اگر ہم ساری قوم مل کے ان کی مدد نہ کریں، اس وقت یہ کام نہ کریں جو یہ انہوں نے پلان بنایا۔ اللہ تعالیٰ ان کا یہ پلان بھی ناکام کرے گا۔ پچھلے 3-4 مہینوں میں انہوں نے بڑے پلانز بنائے ہیں، سارے ناکام ہوئے، یہ بھی ناکام ہوگا، لیکن میری ان سے اپیل ہے کہ اگر اس وطن کے ساتھ محبت ہے، ہمارے ساتھ اختلاف ضرور کریں، لیکن اس وطن کے ساتھ، اس کی سالمیت کے ساتھ اختلاف نہ کریں۔ وما علینا الا کر رہا ہے جو ہے، ہم نے مل کے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ اس وقت پاکستان کو وطن کے اوپر تو نہ اٹیک کریں، ہمیں اٹیک کریں، ہم سے اختلاف کریں، گالی دیں، جو مرضی کریں، گالی دی گئی ہوئی ہے، اس آڈیو ٹیپوں میں گالیاں بھی دی گئی ہوئی ہیں۔ میرا دوست ہے، ساری زندگی کا دوست ہے میرا شوکت ترین جو ہے، میرا بڑا عزیز دوست ہے، مجھے انتہائی دکھ ہوا ہے اس کی گفتگو سن کے۔ فوجی کا بیٹا ہے، کچھ اس چیز کا لحاظ کر لیتا۔ جو اپنے بالکل نوٹس کیا جائے گا، یہ ساری جو ایویڈنس ہے، ساری شہادتیں جو ہے پیپلز پارٹی اپنے خلاف خود مرتب کر رہی ہے۔ لیکن سر وہ لڑنا پن جو بھی ملک میں پچھلے 75 سال میں ہوتا ہے، کوئی بھی چیز پائیدار ہو، آپ یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں کہ یہاں پائیداری جو ہے صرف پاکستان کی سالمیت ہونی چاہیے، پاکستان کی خوشحالی کو ہونا چاہیے۔ یہاں پر غریب آدمی کو جو ہے وہ روٹی کو ترس گیا، بھوکے مر رہے ہیں لوگ۔ چھوٹے ڈیم بننے چاہیے، خصوصاً بارانی علاقوں میں جب بارشیں ہوتی ہیں پانی وہاں پہ اسٹور ہونا چاہیے، تاکہ وہ ان علاقوں میں جہاں پہ بارشیں نہیں ہوتی ہیں وہ پانی جو ہے جب برسات آتی ہے وہ پانی کلیکٹ کیا جائے، وہ پانی استعمال کیا جائے۔ ویسے اس وقت آپ کی حکومت ہے تو کالا باغ ڈیم کے لیے صاحب جی جیسے نے فنڈ ریزنگ کی تھی،
ਉਹ ਪੈਸੇ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਉਹਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਪੁੱਛੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰੋ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਪੈਸੇ। सर इस वक्त ऐसे डेली के लिए एक यानी लम्हा फिक्री है वो जो कहते थे शहर डूब जाएगा इसकी वजह से डैम, ये डैम कालाबाग डैम बना, लेकिन कालाबाग डैम के बगैर भी डूबा है। देखिए ये एक इख्तलाफी मसला है, मेरा ख्याल है कि इस वक्त इख्तलाफी मसले फिर किसी वक्त उन पर बात कर लेंगे। इस वक्त मेरा ख्याल है सारे मुल्क को जो है इत्तेफाक की ज़रूरत है और इख्तलाफात जो है ना उनको छेड़ने की ज़रूरत है। लास्ट से जो है लड़ा जाए इस मुसीबत से, के वक्त जो है इकट्ठा हो जाए, तो इसमें क्या कोई किसी को हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। तो ये तो जज्बे की और स्पिरिट की ज़रूरत है। उन्होंने अभी 2010 वाला जो सैलाब का फंड था जो उन्होंने जियो के साथ मिलकर इकट्ठे किए थे पैसे, जियो ने कैंपेन उनकी चलाई थी प्रकाश फाउंडेशन की, अभी तो उनका उसका हिसाब होना चाहिए। सर ये जो